मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अल्लाह ने इंसान के अंदर एक टेक्निकल फॉल्ट है, उस फॉल्ट का अल्लाह ने जिक्र किया है और ये मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है। क्या है? इन्नल इंसाना खुलिका हलूआ, इंसान है जल्दबाज। वो चाहता है फौरन मुझे रिजल्ट चाहिए, कुछ भी मैं करूं फौरन फायदा चाहिए मुझे इसका। फैसला करने में जल्दी, शाद के पीछे चलने में जल्दी। उसे पता होता है कि मैं अपनी इस ख्वाहिश को पूरा करूंगा तो इसके साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा हैं। वो कहता है छोड़ो, साइड इफ़ेक्ट देखे जाएंगे, जल्दी से बस ये काम कर लो पहले। समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है? नशा करने वाले क्या करते हैं, यार अभी उड़ा लो, सिगरेट पी लो, ये कर लो, कैंसर होगा तो देखा जाएगा। और जो जल्दबाज नहीं होते वो कहते हैं भाई ये पीना तो अपने इख्तियार में है लेकिन छोड़ना फिर अपने इख्तियार में नहीं है, बहुत मुश्किल हो जाएगी, रहने दो, मत करो ये काम। जो लोग मेहनत नहीं करते, सुस्त पड़े रहते हैं, वो फौरी मजे उड़ा रहे होते हैं क्योंकि बिस्तर से उठने का दिल नहीं चाहता। छोड़ो, पड़े रहो, अभी मजा उड़ा लो। ये नहीं देखते कि इसका फ्यूचर में नुकसान कितना ज्यादा है। तो ये मतलब है जल्दबाजी का। इस पे मैं बहुत बयान कर चुका हूं, अब मैं आगे चलता हूं। वैसे तो ये ऐसा टॉपिक बोलते रहो तो ये खत्म नहीं होगा। फॉल्ट ही यही है हमारे अंदर। फॉल्ट क्या है? हम जन्नत को कुर्बान कर देते हैं दुनिया की खुशियों पे। तो ये जल्दबाजी है ना। अबे थोड़ा सब्र कर लो, ये सारी ख्वाहिशात अल्लाह आखिरत में पूरी कर देगा। अल्लाह ने जन्नत बहुत खूबसूरत बनाई है ईमान वालों के लिए। अल्लाह कहता है ऐसा ही थोड़ी मैंने दुनिया को पैदा कर दिया कि मार के खत्म। अल्लाह कहता है ये दुनिया दारुल इम्तिहान है भाई, एग्जामिनेशन हॉल है। अगर यहाँ मेरी मान के चलोगे तो ये कैसे हो सकता है मैं मार के मिट्टी करके खत्म कर दूं और तुम्हें कामयाब ना करूं, मैं इसका बदला ना दूं? ये हो सकता है क्या? नामुमकिन है भाई। और यहां मेरी मुखालफत करोगे तो सजा नहीं मिलेगी, ये भी नहीं हो सकता। अब बताओ दुनिया में ना जजा मिलती है ना सजा मिलती है। मिलती है क्या? अगर दुनिया में सजा मिलती होती तो एक इंसान ने 100 इंसानों को कत्ल किया, क्या उसको सजा मिल जाती है? दुनिया में एक बार फांसी पे लटकाया जाता है, बाकियों का बदला कहां गया भाई? और दुनिया में लोग बड़ी बड़ी कुर्बानियां भी दे देते हैं। एक आदमी अपने मुल्क के लिए शहीद हो जाता है, क्या उसको उसका बदला कंट्री दे देता है? देखो दो किस्म के फौजी हैं। एक मैदान जंग में जख्मी हो गया, टांग टूट गई, गवर्नमेंट क्या करेगी? टांग भी लगवाएगी। फौज उसको क्या करेगी भाई? टांग भी लगवाएगी, उसको निशाने हैदर भी मिलेगा, बहुत कुछ होगा। इससे बड़ी कुर्बानी इसकी है जो पूरा ही कत्ल हो गया, उसको क्या मिलेगा? निशाने हैदर। लेकिन वो तो चला गया भाई, अब उस निशाने हैदर से उसको क्या फायदा हुआ है भाई? जिसने बड़ी कुर्बानी दी उसको कुछ भी नहीं मिला, छोटी कुर्बानी दी उसको टांग भी मिल गई है भाई। और दुनिया की लज्जतें भी कुछ ना कुछ तो दे देते हैं ना उसका ऑल्टरनेट। उसको टांग का बदला तो हो ही नहीं सकता भाई, लेकिन कुछ तो मिल जाता है ना उसको। तो इससे साफ पता चलता है भाई बड़ी कुर्बानी देने वाले को तो उसको क्या देंगे आप? कब्र पे आप उसके सलामी पेश कर देंगे, लेकिन वो तो गया ना दुनिया से। अब आप उसकी कब्र पे 21 तोपों की सलामी दें या फूल डालें, अंदर कोई सेहत पे मुर्दे के असर नहीं पड़ता। इससे साफ पता चलता है भाई दुनिया में जो अच्छा करता है उसे अच्छे का बदला नहीं मिलता, जो बुरा करता है उसे बुरे का बदला, सेंटेंस कंप्लीट करें, नहीं मिलता। गर्मी सिर्फ आपको नहीं लग रही, हमें भी लग रही है। गर्मी के फजाइल सुनाए हैं ना, उस वक्त से मुझे कुछ ज्यादा ही लग रही है। मैंने थोड़ा मोटिवेट किया ना, अबे गर्मी बर्दाश्त करो, पसीना निकल रहा है, इससे फैट खुलता है। लोगों ने बहुत नीचे नेगेटिव कमेंट्स किए हुए थे कि ये देखो खुद एसी में बैठे रहते हैं, हम नहीं बैठे रहते एसी में। मैंने सिर्फ ये किया ज़्यादा छुई में बनने की कोशिश मत करो। बाकी मेरा मकसद गवर्नमेंट को फेवर करना नहीं था कि जो लोड शेडिंग में मारा हुआ है लोगों को, बताना ये था कि इसको भी इंजॉय करने की कोशिश कर लो। नहीं हो रहा इंजॉय तो कोशिश तो किया जा सकता है ना। क्या ख्याल है भाई? देखो जिस गम में कुछ फायदे हो ना, उस गम को बर्दाश्त करना आसान होता है, और गम बराए गम हो उसको बर्दाश्त करना मुश्किल होता है। क्या ख्याल है?
اب اگر کوئی آپ کو ٹینشن ملی ہے, ٹینشن برائے ٹینشن ہی ہے, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے, اس سے ڈپریشن میں جاتا ہے آدمی. لیکن اگر ٹینشن میں کچھ فائدے چھپے ہوئے ہیں تو وہ فائدے سوچ کے ٹینشن کم کرنا اچھی بات ہے یا نہیں ہے؟ تو میں نے جو گرمی کی فضیلت پر بیان کیا تھا نا کہ اتنے پسینے نکل رہے ہیں, وہ آپ کی ٹینشن کو کم کرنے کے لیے کیا تھا. اپنی ٹینشن میری ویسے ہی سوچ کے کم خود بخود ہو جاتی ہے, اس کے لیے مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں. تو جب شدید گرمی لگے, پسینہ نکلے, ٹینشن ہمیں بھی ہوتی ہے, آپ کو بھی ہوتی ہے. ایک چیز سوچ لیا کرو یار, یہ پسینہ نکلنا صحت کے لیے مفید نہیں بلکہ انتہائی مفید ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ اس کے لیے تو ڈاکٹر مشورے دیتے ہیں, جم جاؤ, بھاگو, دوڑو. گورے کیا کرتے ہیں, اسٹیم لیتے ہیں پسینہ نکالنے کے لیے. تمہیں فری پھوکٹ میں کہ الیکٹرک کی طرف سے پسینہ مل رہا ہے. تو ٹینشن ہمیں بھی ہوتی ہے پسینہ نکلنے سے, آپ کو بھی ہوتی ہے. گرمی ہمیں بھی لگتی ہے, آپ کو بھی لگتی ہے. لیکن اس گرمی میں کچھ فائدے بھی تو ہیں نا, تو وہ فائدے سوچ کے اگر ٹینشن کم ہو رہی ہے تو اس میں ٹینشن لینے کی کوئی بات نہیں ہے. اس پہ کمنٹس میں پازیٹیو کیا کریں یار, ویل ڈن مفتی صاحب نے کوئی تو ایسی بات کی جو گرمی میں خوشی کی بات. تو پسینہ نکلنے سے واقعی بہت فائدہ ہوتا ہے, تھوڑا نہیں ہوتا, بہت زیادہ ہوتا ہے. گرم علاقے کے لوگوں کی عمریں لمبی ہوتی ہیں کیونکہ ان کی باڈی میں فلیکسیبلٹی زیادہ ہوتی ہے. آپ کو پتا ہے, ہارٹ اسپیشلسٹ ڈاکٹر سے میں نے سنا, جو آغا خان میں بہت بڑے ہارٹ اسپیشلسٹ ہیں, سردیوں میں فالج, بلڈ پریشر, ہارٹ اٹیک, یہ کیسز زیادہ ہیں. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ سردیوں میں برین ہیمریج سے مرنے والے لوگوں کا ریشو گرمیوں کی نسبت, بس یہ بات کمپلیٹ کر کے ٹاپک پہ آ رہا ہوں. سردیوں میں ہارٹ اٹیک کا ریشو گرمیوں کی نسبت, آپ جائیں آغا خان سے اور بڑے بڑے ہاسپٹل سے ذرا وہ رپورٹ لیں. سردیاں جیسے ہی آتی ہیں بی پی ہائی, فالج کے اٹیک زیادہ, ہارٹ اٹیک زیادہ. کیوں؟ سردیوں میں جسم کیا ہوتا ہے, کھچتا ہے. رگیں کیا ہوتی ہیں, سکڑتی ہیں. جب رگیں سکڑتی ہیں بی پی بھی ہائی ہوگا, برین ہیمریج کا بھی خطرہ ہوگا, ہارٹ اٹیک کا بھی خطرہ. اور گرمیوں میں کیا ہوتی ہے, گرمیوں میں لچک پیدا ہوتی ہے. وہ آدمی جو ہے نا پورا وہ کیا کہتے ہیں, پگھلتا ہے. تبھی یہ ڈاکٹروں کی رپورٹ پیش کر رہا ہوں. گرم علاقوں کے لوگوں میں عمریں زیادہ ہوتی ہیں ان کی. آپ کہہ سکتے ہیں یورپ امریکہ میں اور ٹھنڈے علاقوں میں تو بہت اب گوروں کی لمبی لمبی عمریں ہو گئی ہیں. وہ پھر موسم کی وجہ سے نہیں, انہوں نے اپنی صحت کو مینٹین بہت ضرورت سے زیادہ کیا ہوا ہے, بہت زیادہ ناپ تول کے کھاتے پیتے ہیں. گرم علاقے کے آدمی کو اتنا زیادہ ٹینشن کی ضرورت نہیں ہوتی. سمجھتے ہو؟ خیر, اب ہم مسئلے ٹاپک کی طرف آتے ہیں. تو مقصد صرف یہ تھا کہ گرمی میں ٹینشن تو ہم کو بھی ہو رہی ہے بھائی, آپ کو بھی ہو رہی ہے, لیکن کوئی ٹینشن کم کرنے کی بات ہو جائے تو وہ اچھی ہوتی ہے. سمجھتا ہے کہ نہیں سمجھتا؟ جب اے سی کے پیسے نہ ہوں تو پھر یہ باتیں سوچ کے کیا کرو, صبر کیا کرو. ٹھیک ہے نا, کہ ہر پسینہ نکلنے سے فائدہ ہی ہوتا ہے, نقصان نہیں ہوتا. اچھا, اب ہم آگے چلتے ہیں. تو میں کیا عرض کر رہا تھا, کیا بات کر رہا تھا؟ ہاں, دنیا میں مجھے ایک بات بتاؤ, پورا بدلہ ملتا ہے کسی کو اچھے کام کا؟ بولو نا, نہیں ملتا. بلکہ بعض دفعہ جس نے اچھا کیا ہوتا ہے اسے بدلہ برا مل رہا ہوتا ہے, جس نے برا کیا ہوتا ہے وہ استغفر اللہ, پھر وہ اچھا, اس کو میں کہنے والا تھا صدر بن جاتا ہے, وہ پھر غلط ہو جاتا ہے. جس نے برا کیا ہوتا ہے اس کو اچھا بدلہ مل رہا ہوتا ہے, جس نے اچھا کیا ہوتا ہے اس کو کیا مل رہا ہوتا ہے, برا بدلہ مل رہا ہوتا ہے. یہ تو ہم صبح شام دیکھ رہے ہیں, صبح شام دیکھ رہے ہیں. اس سے صاف پتہ چلتا ہے بھائی دنیا دار الجزا نہیں ہے. کبھی کبھی ہوتا ہے کہ اچھا کرتے ہو تو اچھا بدلہ بھی مل جاتا ہے, کبھی ایسا بھی ہو جاتا ہے, لازمی نہیں ہے یہ. تو یہ کیا بات ہے, کچھ لوگ اچھا کر رہے ہیں بدلہ اچھا نہیں مل رہا, کچھ برا کر رہے ہیں بدلہ اچھا مل رہا ہے. تو بھائی یا تو یہ بنانے والے کی طرف سے معاذ اللہ دھاندلی ہو رہی ہے. کیا ہو رہی ہے؟ پھر تو ہم بجائے حکومت کو برا بلا کہنے کے معاذ اللہ, پھر تو لوگ اللہ میاں کو کہیں گے غلط کہ اللہ میں نے اتنا, تبھی تو لوگ ٹینشن میں آتے ہیں, یار میں اتنا اچھا کر رہا ہوں پھر بھی میرے کاروبار میں نقصان.